कोहेतूर टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें और लाइक करें ताकि हमारी नई नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहें। तो देखते रहिए कोहेतूर टीवी। अटल हकीकत है कि मर्द का रुतबा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औरत से ऊपर रखा है। पिछली दफ़ा कुरान मजीद सूरत निसा की आयत नंबर 33 आपके सामने पढ़ी थी, अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा। मर्दों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हाकिम बनाया है, लेकिन हाकिमियत का मकसद जुल्म नहीं है, हाकिमियत का मकसद चौधरी बनना नहीं है, हाकिमियत का मकसद अपनी बीवी को दबाना नहीं है। वो अल्लाह की कसम अहमक है वो मर्द, बेवकूफ़ है वो मर्द जो ये समझता है कि बीवी को दबाने में खैर है। नहीं, बीवी औरत, अल्लाह की कसम ये औरत को फतह करना है, मोहब्बत दे के देखो ये अपना सब कुछ तुझ पे निछावर कर देगी। जुल्म और जबर के साथ, तशद्दुद के साथ इस औरत को फतह नहीं कर सकते। औरत तेरी एक खूबसूरत मुस्कुराहट पर कुर्बान हो जाती है, अपना सब कुछ छोड़ देती है। और सोचो तो सही, वो औरत कि जिसने तेरे लिए अपने माँ बाप को छोड़ा, अपने बीवी बच्चों को छोड़ा, अपने कुंबे कबीले को छोड़ा, सब को छोड़कर वो तेरे पास आई है। अब तेरी जिम्मेदारी है कि तू उसके साथ हुस्न अखलाक का मामला करना। और मेरे नबी की नसीहत मर्दों को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खास नसीहत फरमाई है, क्योंकि मर्द ताकतवर है, औरत कमजोर है। मेरे नबी ने फरमाया, अला वस्तऊसु बिन्निसाई खैरा, मर्दों औरतों के साथ भलाई का मामला करना, औरतों के साथ खैर का मामला करना, क्योंकि तुम उनके निगरान हो, उनके हाकिम हो, तो लिहाजा ये ना हो कि औरत को दबा कर रखो। आज हमारे यहाँ किसी की शादी हो रही होती है तो दोस्त उसको या फिर रिश्तेदार नसीहत करते हैं कि देखो, शादी की पहली रात औरत को जिस मिजाज पर रखोगे पूरी जिंदगी उस मिजाज पर रहेगी। दबके नहीं रहना, चोरू का गुलाम नहीं बनना। वो अल्लाह की कसम बेहतरीन मर्द वो है, बेहतरीन खावंद वो है जो चोरू का गुलाम है। ये बेवकूफ़ी की बात करते हैं कि जनाब चोरू का गुलाम नहीं बनूंगा मैं। और मेरे नबी की सीरत क्या है? मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी बीवियों के नखरे उठाया करते थे। अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जहां से हड्डी को चूसा करती, मेरा नबी वहीं से हड्डी को चूसता। जिस जगह से माई आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा प्याले को मुंह लगाया करती, अल्लाह के नबी उसी जगह से प्याले को मुंह लगाते। ये क्या है? मोहब्बत का इजहार है, ये मोहब्बत का इजहार है। अपने कांधों पर चढ़ा चढ़ा कर अपनी बीवियों को हबशियों का वो तीर अंदाजी दिखा रहा है। मेरा नबी कभी जनाब आली अम्मी आयशा के साथ दौड़ का मुकाबला कर रहा है। ये सब क्या है? मोहब्बत का इजहार है। आज हमारे यहाँ ये कल्चर ख़त्म होता जा रहा है। हमने कहा जनाब बस हम अर्रिजालु क़व्वामून अलन निसा, मर्द तो चौधरी है, मर्द तो हाकिम है, मर्द तो वजीर आज़म है, मर्द तो सदर है, और मैं कमा के लाता हूँ, इस पर खर्च करता हूँ, अब सारी चौधराहट इस पर दिखाऊंगा। और नहीं मेरे मोहतरम भाइयों, इस चौधराहट से औरत कभी मुतासर नहीं होगी। कोहेतूर टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन प्रेस करें ताकि हमारी नई नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंचती रहे। तेरी बागी तो हो जाएगी, वो बागी तो हो जाएगी, लेकिन मुतासर कभी नहीं होगी। फतह करना है तो औरत के दिल को फतह करो। औरत फकत तेरे दो मीठे बोल पर अल्लाह की कसम अपना तन मन सब कुछ वार देती है। औरत को बदमाशी से फतह नहीं किया जा सकता, टेढ़ी पसली से है, याद रखना। मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, औरत की तख्लीक यह है ही टेढ़ी पसली से, इसको सीधा करना लामुहाल है, नामुमकिन है। जैसी है कॉम्प्रोमाइज कर भाई, जैसी है अल्लाह का शुक्र अदा कर। मेरे नबी ने फरमाया कि अगर उसमें एक चीज बुरी है तो कोई अच्छी चीज भी तो होगी। जरूरी है कि तूने बुराई को देखना है, अच्छी चीज को नहीं देखना। उसकी बुराई को छोड़ दो, उसकी अच्छी चीज को देखो। मैं एक वाकया देख रहा था, क्लिप लिखा हुआ था, उसके अंदर जनाब आली यही दिखाया कि औरत को कितने आराम से फतह किया जा सकता है।
وہ لوگ جو یہ سوچتے ہیں کہ چودراہٹ دکھا کر بدماشی دکھا کر ہی عورت کو فتح کرنا ہے وہ جھوٹے ہیں، باطل فلسفہ ہے۔ عورت پیار و محبت سے فتح ہو جاتی ہے۔ ایک عورت اور مرد کی لڑائی ہو گئی میاں بیوی کی جیسے ہر گھر میں ہوتی ہے، کوئی انوکھی بات تو نہیں ہے۔ آپ کے گھروں میں بھی اکثر تلخ کلامی تو میں ہوتی ہوگی، ہمارے گھر میں بھی ہوتی ہے، سبوں کے گھر۔ وہ تھا نا کہانی گھر گھر کی، تو گھر گھر کا قصہ ہے۔ تو اسی طرح سے جناب ایک میاں بیوی کی آپس میں لڑائی ہو گئی۔ اب ہماری بیویوں کی تو عادت ہے نا کہ جناب لڑائی ہوتے ہی سب سے پہلے اپنا بیگ اٹھایا اور میکے چلی گئی۔ یہ میری ماں و بہنوں کی بہت بڑی غلطی ہے۔ لڑائیاں ہوتی ہیں ٹھیک ہے، آپس میں بحث مباحثہ ہوتا ہے ٹھیک ہے، لیکن یہ کیا روش ہے کہ بیگ اٹھایا اور ماں کے گھر، اور ماں کے گھر جا کر جناب شوہر کے گھر کی وہ برائیاں کہ اس کے بھائی بھی آ جاتے ہیں طلاق دے۔ بے وقوف اللہ کی قسم، وہ گھر والے بھی، وہ ماں باپ بھی جن کی یہ تربیت ہے اپنی اور بیٹی کو کہ کوئی مسئلہ نہیں بیٹی، تیرے لیے گھر کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، اگر خاوند تجھے تنگ کرے فوراً گھر آ جانا۔ جس بچی کو یہ معلوم ہو کہ میرے ماں باپ کے دروازے میرے لیے کھلے ہوئے ہیں، وہ تو ذرا سی بھی تلخ کلامی ہوتی ہے بیگ اٹھا کے ماں باپ کے گھر، نقصان آپ کا ہوتا ہے، آپ کی بچی کا گھر برباد ہوتا ہے۔ تو جناب اسی طرح میاں بیوی کی لڑائی ہوئی آپس میں، بیوی نے فوراً جناب بیگ نکالا، الماری سے کپڑے نکال کے اس کے اندر بھرنا شروع کیے۔ خاوند نے کہا یار منا لیتا ہوں، چلو کبھی مجھے بھی منا لینا چاہیے۔ اور منانے کے لیے بیوی کو کوئی اتنے بڑے جتن نہیں کرنے پڑے۔ روٹی ہوئی بیوی جس کو اس نے گالیاں بھی دی اور مارا بھی، وہ بھی غصے میں آ کے اپنا بیگ بھر کے جانے لگی۔ خاوند نے کہا یار یہ چلی جائے گی، روز کپڑے استری بھی مجھے ہی کرنے پڑیں گے، برتن بھی مجھے مانجنے پڑیں گے، کھانا بھی باہر سے لانا پڑے گا یا پھر بنانا پڑے گا، چلو اس کو منا لیتا ہوں۔ منانے کے لیے اس نے کوئی جدوجہد نہیں کی، کوئی ہاتھ پیر نہیں جوڑے، بس دیکھا کہ بیوی اپنے کپڑے نکال کر الماری سے اپنے بیگ میں ڈال رہی ہے۔ کہا جانو کیا ہو گیا، کہاں جا رہی ہو؟ بس اس کی اس ایک لفظ محبت نے کہ جانو کیا ہو گیا، کہاں جا رہی ہو، بیوی فدا ہو گئی، قربان ہو گئی، کہنے لگی سرتاج جانا کہاں ہے، بس گرمیوں کے کپڑے نکال کے بیگ میں ڈال رہی تھی، اور کوئی بات نہیں۔ یہ تیرے ایک اخلاق سے، ایک محبت سے تیری بیوی پگھل جائے گی۔ محبتیں بانٹو، تقسیم کرو۔ ہم کوشش کریں گے اپنے چینل کوہ طور کے ذریعے آپ تک علم کی روشنی اور صحت کے ثمرات پہنچاتے رہیں، اس لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔